अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रमाल हुबल्ला अपने चैनल आलमेन 9 के लिए। आप ये पीछे बैकग्राउंड में तस्वीर देख रहे हैं, ये AI जनरेटेड तस्वीर है। ये सिरके अचार के मर्तबान, ये जड़ी बूटियाँ लटक रही हैं, सब्जियाँ हैं। ये होमस्टेड पेंट्री कहा जाता है। होमस्टेड का उर्दू में करीब तरीन तर्जुमा मुझे मिला है बाड़ा, यानी एक ऐसा घर है कि जिसके साथ मालिक के ओन किए हुए, उसी घर के मालिक के ओन किए हुए बागात के खलियान मुंसलिक होते हैं, जिसमें वो कुछ चीज़ें उगाते हैं और फिर दुनिया के कई ममालिक में उन चीज़ों को महफूज करके इस तरीके से रखा जाता है। ठीक है, अब मैं अपने पाकिस्तानियों को बताना चाहती हूँ, क्योंकि हम दुनिया से थोड़ा सा पीछे रहते हैं, कुछ मामलात में आगे कुछ नहीं पीछे, कि ये पेंट्री हो गया, यानी एक ऐसी जगह जिसमें आप की किचन और खाने पीने के लिए चीज़ों को महफूज करके रखा जाता है। तो होमस्टेड एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो उस वक्त मगरबी ममालिक में इंतहाई तेज़ी से फैल रहा है। अब लोग हैरान होंगे ना, हैं ये तो साड़ी देसी चीज़ ना ये हमारे देसी चीज़ें। जी हाँ, वहाँ भी तो देश है ना, वो लोग भी तो कुछ खाते हैं। उनकी प्रोडक्ट्स जो हम इस्तेमाल करते हैं वो उन्होंने इन्वेंट की हैं अक्सर अपने होम स्टेट्स पे और अपने फार्म्स पे, जिनमें उनके कई साबुन, परफ्यूम शामिल हैं, सिरके शामिल हैं। वहाँ पे एक अल्कोहलिक ड्रिंक्स का एक बड़ी मार्केट है जो हमारे पाकिस्तानी मुस्लिम ममालिक में थोड़ा कम है, यहाँ तक भी पहुँच जाती है, लेकिन उन्होंने वहाँ से इन्वेंट किया और बहुत सारी अद्वियात, बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं और हम इस चीज़ से बिल्कुल कट ऑफ हैं। हम इस पर हंसते हैं, इसका मजाक उड़ाते हैं। और ये देखिए, ये मैंने AI से पिक्चर जनरेट की है। और एक दूसरी तस्वीर है जिसमें मैंने AI को से कहा आप खुद भी बीच में खड़े हो जाओ, बड़ा ताबेदार है ये। इसमें हैंडमेड ब्रेड भी शामिल है, मैं आपको ख़ास तौर पे दिखाना चाहती थी। मैंने उसको बताया, प्रॉम्प्ट उसको दिया कि जिन सब्जियों को प्रिजर्व किया जाता है, महफूज करके रखा जाता है और हर्ब्स को इस तरह उल्टा करके ड्राई किया जाता है ताकि उनकी शेप बरकरार रहे, पत्ते सीधे रहें उनके और अच्छे तरीके से नेचुरल हवा में सूखें। ये चीज़ इस वक्त मगरबी ममालिक, ख़ास तौर पे अमेरिका में एक बहुत ज़बरदस्त इसका ट्रेंड है। मैं आपको एक बात बताऊँ, जिस वक्त COVID नाम की बीमारी आई और पाकिस्तान की अक्सरियत, शहरी पाकिस्तान की अक्सरियत, या ये कहेंगे कि जिस पाकिस्तान के पास मतलब पाकिस्तान में बहुत सारे रिमोट एरियाज़ भी हैं, जिस तरह के एरिया में मैं रहती हूँ, जिनमें कई लोग के पास टेलीविज़न वगैरह भी नहीं है, अब आना शुरू हुआ है। मैं गिलगित बल्तिस्तान में रहती हूँ। तो जो पाकिस्तान के आम आवाम है वो उस ज़माने में ड्रामा देख रहे थे, एक मशहूर ड्रामा जिसके लिखारी केस ऑफ मार्केट डाउन हुई, मैं इस बात में ज़्यादा नहीं जानना चाहती। और उस वक्त अमेरिकन्स पता क्या कर रहे थे, अमेरिकन्स ने भांप लिया कि ये कोई बहुत बड़ी बला है और ये एक एजेंडे का हिस्सा है जिसमें कुछ ताकतें इंसानों के रिसोर्सेज पे या फैमिलीज के या आम आवाम के रिसोर्सेज पे कब्जा कर रही हैं। ठीक है, उन्होंने भाग कर बीज खरीदे, सब्जियां उगाना शुरू की और उनको महफूज करके रखना शुरू कर दिया। ये मुहिम उनके यहाँ सिर्फ पेंडेमिक के टाइम से नहीं, बहुत पहले से चल रही है। मैं 2005 से इस चीज़ से वाकिफ़ हूँ और मैं इसको स्टडी कर रही हूँ। मैंने खुद भी सिर्फ जाने की कोशिश की है, लेकिन मेरे साथ के लोग राज़ी ना हुए। बहरहाल मैंने एक ऑनलाइन फार्मिंग ग्रुप खोला, ऑनलाइन फूड ग्रोइंग ग्रुप भी खोला और ख़ुद मैंने कराची से गिलगित बल्तिस्तान शिफ्ट होके यहाँ की आम जड़ी बूटियों से खुद से कुछ अद्वियात बना के बेची भी हैं, सक्सेसफुली मार्केट की हैं, सक्सेसफुल फीडबैक भी आया है। तो होम स्टडी के बहुत सारे पार्ट्स हैं जिसमें हर्बलिज्म एक पार्ट है। वैसे तो ये कि आपको होम स्टडिंग में खुद अपने फैमिली की ज़रूरियात पहले पूरी करनी चाहिए, जो हम नहीं कर सके क्योंकि हम यहाँ के मकामी नहीं हैं, हमारे यहाँ पे फार्म नहीं है, हम सिर्फ ख़रीद के लोगों से चीज़ों को प्रोसेस करते हैं, वो भी बहुत महदूद एक मतलब टेस्टिंग या हॉबी के लेवल पे। इसको सस्टेनेबल करने के लिए आपको एक बाकायदा प्लान चाहिए होता है
اگر آپ اپنی پروڈکٹس کو بیچنا چاہیں، لیکن کم از کم آپ اپنے استعمال کے لیے کسی نہ کسی حد تک ہوم اسٹڈنگ سٹارٹ کر سکتے ہیں، اور اتنا ایمبیشس ہونے کی ضرورت فوری طور پہ نہیں ہے، کہیں نہ کہیں سے سٹارٹ لیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور میں نے بھی یہی کیا، کچھ سبزیوں کو پرزرو کرنا سیکھا، کچھ عام مسالہ جات اور ہربس کو استعمال کرتے ہوئے فلو اور کھانسی کی، سردی کی خود سے گھر پہ دوا بنانا سیکھی، اس کو استعمال کیا اور وہ تجربہ کامیاب گیا۔ اتنا کامیاب گیا کہ میں کراچی کی بندی ہوتے ہوئے ایک بہت ہائی آلٹیٹیوڈ ایریا میں، اونچائی والے ایریا یعنی بالائی ہنزا میں رہی، سردیوں کے موسم میں، جہاں پہ کم از کم -28 ڈگری سینٹی گریڈ ہوا ہوتی ہے، کچھ سردی ہوتی ہے کچھ گاؤں میں اس سے بھی زیادہ، اور جس گاؤں میں تھی وہاں پر گلیشیئر کی تیز ترین ہوائیں اتنا زور سے چلتی ہیں کہ دروازے پہ اکثر محسوس ہوتا ہے کہ آدمی زور زور سے کھٹکھٹا رہا ہے۔ کبھی تو میں نے سوچا کہ میں نے شاید کوئی بھٹک گیا ہو طوفان میں، دروازے کھول دیں، ہم نے نہیں کھولا، پھر ہم پیچھے باقاعدہ بوری لگا کے بن گیا اتنا سر۔ اس سردی میں مجھے اور میرے ساتھ ایک چھوٹی بچی جو اس وقت تقریباً 4-4.5 سال کی تھی، اسے کچھ نہیں ہوا۔ اس کی وجہ کہ ہم نے اسی طرح کی سبزیوں سے اپنی حفاظت سیکھی۔ تو ہوم اسٹڈنگ میں بہت کچھ کیا جا سکتا ہے، لیکن ایک عام پینٹری میں یہ سبزیاں وغیرہ، ٹماٹر ہو گئے، بینز ہو گئے، کچھ کھانے کوک کر کے ان کو پرزرو کیا جاتا ہے، کئی سالوں تک یہ محفوظ رہتے ہیں۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ انسانوں میں، عام عوام میں یعنی کہ تھوڑا سا خود پہ انحصار کرنے کا شعور آئے، اور وہ نامساعد حالات کے لیے بھی تیار ہو سکیں کہ جب اکانومی کا اپ اینڈ ڈاؤن ہو جائے معیشت کا، تو وہ تیار ہوں اس کے لیے۔ دوسری کی ایک یہ کوئی، حالانکہ سٹارٹ تو حال میں جو ہوئی ہے یہ ایک ہنگامی طور کے موومنٹ کے طور پہ ہوا ہے، تحریک کے طور پہ، لیکن یہ اصل زندگی تھی اور ہے، اور یہ ایک ایسی چیز ہے جو پاکستان یا بر صغیر میں کہہ رہے ہیں بہشتی زیور نامی قدیم، یہ قدیم تو نہیں، مطلب تھوڑا سا پرانی، 100 سال سے میرے خیال میں پرانی ہو چکی ہے وہ کتاب، اس میں بھی سکھایا گیا ہے۔ میں نے بچوں نے بہشتی زیور پڑھی تو میں حیران رہ گئی، یہ کیا صابن بنانا، گھر پہ کون بناتا صابن؟ یہ 1980s کی بات تھی، تو مجھے پڑھ کے ہنسی آئی کہ بہرحال میں نے اس کو پھر بھی سنجیدہ لیا کہ بسکٹ اور صابن کون گھر پہ بناتا ہے، اور آج سمجھ میں آ رہا ہے کہ یہی ماڈرنٹی ہے۔ تو اے آئی صاحب نے میرا ساتھ دیا تصویر بنانے میں، میری باتوں کو سن کے، اور آپ کو میں کہوں گی کہ ہوم اسٹڈ یا ہوم اسٹڈ پینٹری کو لک اپ کریں، جا کے دیکھیں، اور کہیں نہ کہیں سے سٹارٹ لیں۔ اور اگر آپ کو مشکل لگتا ہے تو آپ ایسے کیجئے کہ اپنے دوستوں کا، جاننے والوں کا، محلے والوں کا ایک گروپ بنائیے، گھر پہ کچھ نہ کچھ فارمنگ کریں، سیکھیں، جن کے پاس پہلے سے فارم ہے وہ پروڈکٹس کو سنبھالنا سیکھیں، ایک پینٹری بنائیں اور اس میں چیزوں کو محفوظ کر کے رکھیں، یہ آپ کے مشکل وقت میں کام بھی آئیں گے۔ اور آپ کو جو مارکیٹ اکانومی ہے جس میں اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے، جس کو مختلف مافیاز کنٹرول کرتے ہیں، آپ اس کے چنگل سے نکلنا شروع کر دیں گے۔ تو خود انحصاری کا یہ ایک بہت حصہ ہے، اور یہ کوئی ہنگامی صرف ٹیکٹک نہیں ہے، اسٹریٹجی نہیں ہے، یہی زندگی ہے، لیکن انسانوں نے کھانا ہے، پینا ہے، جینا ہے، تو یہ ہم نے کرنا ہے، ہوم اسٹیڈ۔ آلرائٹ، wishing you کہ آپ کے پاس، میرے پاس بھی اپنا ہوم اسٹیڈ ہو، ہم خوراک کو سنبھالنا سیکھیں، اس کی عزت سیکھیں، دانے دانے کی قدر سیکھیں، اور یہ جو بازار کی معیشت ہے جس کو بڑی بڑی کارپوریشنز کنٹرول کرتی ہیں، جس کے اب ہم حق بھی نہیں ہیں، جن کو بائیکاٹ کر رہے ہیں، ان کے اوپر انحصار کم کر کے ہم اپنے گھر کی معیشت اور اپنے کمیونٹی کی معیشت پہ انحصار سیکھیں۔ بہت بہت شکریہ۔ This was Ramala Habullah for عالم نو۔ السلام علیکم۔